मैं हूं अब्बास रजा, स्पोर्ट्स रिपोर्टर फ्रॉम एक्सप्रेस न्यूज। अब बात करेंगे पाकिस्तान टीम की सिलेक्शन के हवाले से। अब एशिया कप में जैसी परफॉर्मेंस पाकिस्तान टीम की रही, उसके बाद तवक्का की जा रही थी साबिक क्रिकेटर्स हों या शायकीन के बड़े पैमाने पर तब्दीलियां होंगी और कम से कम 3-4 जो नए प्लेयर्स हैं वो शामिल किए जाएंगे। कुछ तजर्बाकार प्लेयर्स की जो आमद है उसकी तवक्को की जा रही थी। लेकिन चीफ सेलेक्टर मोहम्मद वसीम जो हैं उन्होंने सबको सरप्राइज दिया, यानी कि पूरे का पूरा स्क्वाड जो है एशिया कप वाला वो बरकरार रखा। बस शान मसूद की एंट्री हुई है, इसके अलावा कोई बड़ी चेंज करने की उन्होंने ज़रूरी महसूस नहीं की। तो बड़ा हैरान कुन एक फैसला जो है वो उनकी तरफ से देखने में आया है। और एक चले हुए जो कारतूस हैं उन पर इन्हसार बरकरार रखना, वो बड़ा एक अजीब सा इसके बारे में तासर साबिक क्रिकेटर्स की तरफ से भी पाया जाता है और शायकीन जो हैं वो भी हैरान है। ये जो स्क्वाड मुंतखब हुआ है उसमें आसिफ अली, खुशदिल शाह, इफ्तिखार अहमद कमोबेश एक ही टाइप के प्लेयर्स हैं। हम समझते हैं कि ये बस 2-3 ओवर्स जो खेलना इनकी ज़िम्मेदारी है और उसमें कोई 1-2 छक्के लगाएँ और 4-5 कोई डॉट बॉल खेलें, उसके बाद ये चलते बनें। तो इसकी वजह से पाकिस्तान का जो असल प्रॉब्लम है वो मिडल ऑर्डर की का है। हुआ ये है कि पहले टॉप में क्योंकि बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान ये दोनों स्कोर कर रहे थे, तो उसकी वजह से बड़ा ही कम प्रेशर होता था मिडल ऑर्डर पे। तो एशिया कप में हमने देखा है और उससे पहले के मैचेस में भी कि अगर इन दोनों में से कोई जल्द आउट होता है या ये दोनों ही आउट हो जाते हैं तो फिर जो मिडल ऑर्डर है वो ज़्यादा सफ़र करती है। उसमें से कुछ ओवर्स भी कंज्यूम होते हैं और वक्त भी ज़ाया होता है। उसके साथ ये है कि पावर हिटिंग जो है, अब वो जो इनका खासा समझा जाता है उसका भी ये लोग मुजाहरा नहीं कर पाते। तो ये जो कारकर्दगी में अदम तसलसल है उसके बावजूद इनको बरकरार रखना बड़ा ही हैरानकुन फैसला है। अगर आपने कोई पावर हिटर के तौर पे रखना था तो इनमें से 1 या 2 क्रिकेटर्स को आप रख सकते थे, लेकिन हमने तीनों ही एक जैसे रखे। तो अब कॉम्बिनेशन किस तरह का बनता है, खास तौर पे ऑस्ट्रेलियन कंडीशंस होंगी वो यूएई से ज़्यादा मुश्किल कंडीशंस होंगी, तो उसमें ये किस तरह की परफॉर्मेंस देते हैं ये देखना होगा। ये शान मसूद को शामिल किया गया है, टीम में पहले ही 3 ओपनर्स मौजूद हैं। बाबर आजम जो हैं वो भी अपनी जगह छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। रिजवान जो हैं वो भी अपनी जगह छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। उसके बाद हैदर अली जिनको एशिया कप में टेस्ट ही नहीं किया गया, कोई एक मैच भी नहीं खेले, तो इसलिए उनकी परफॉर्मेंस के बारे में फ़िलहाल कुछ कहा नहीं जा सकता। स्क्वाड के साथ इसलिए भी हैं कि दूसरों पे तो शायद तनकीद हो सकती थी, लेकिन हैदर अली खेले ही नहीं है तो उन पे तनकीद का भी जवाज़ नहीं बनता। तो इसलिए वो बरकरार हैं। अब 3 ओपनर्स तो ये हो गए और चौथे ओपनर हमारे पास आ गए शान मसूद। अब इन चारों में से खेलेंगे तो वही ओपनर्स जिन पे चेयरमैन पीसीबी भी कह रहे हैं कि वो दुनिया के बेस्ट ओपनर्स हैं। हमें मसला नहीं है कि वो पावर हिटिंग में 40 करते हैं और पाकिस्तान को अच्छा आगाज़ नहीं मिलता। कोई 10, 11, 12 ओवर्स ये दोनों खेल जाते हैं। कभी पिछले मैच में फाइनल में रिजवान कोई तकरीबन 16 ओवर्स खेले हैं। 16 ओवर्स तक खेलने के बावजूद जब उनको पावर हिटिंग की ज़रूरत पड़ी तो उस वक्त वो आउट भी हो गए। तो ये जो एक घिसा-पिटा फ़ॉर्मूला पाकिस्तान ने अपनाया हुआ है, इसी पे ये चलते रहना चाहते हैं। इन्होंने सोचा नहीं है कि पावर हिटिंग जो है उसको अर्ली ऑन भी मुतारफ़ कराएँ और जिस तरह दूसरी टीमें जो हैं वो टॉप ऑर्डर में आके ज़्यादा रन्स करती हैं और टॉप 3 जो हैं वो पावर प्ले का भरपूर फ़ायदा उठाते हैं। तो हम लोग उस प्लान को चेंज करने के लिए तैयार नहीं हैं। इसका मतलब ये है कि पिछले कोई 8-10 महीने से जो पॉलिसी मुतारफ़ की गई है उसी के मुताबिक चल रहे हैं और उस पॉलिसी के तहत ही जो है वो हम चलते रहना चाहते हैं। तो इसमें शान मसूद को तीसरे नंबर पे खिलाएँगे, चौथे पे या 5वें पे, अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। ऑस्ट्रेलिया की कंडीशन मुख्तलिफ हैं, लेकिन मोहम्मद नवाज़ और उसके साथ आप कहें कि शादाब खान, ये पाकिस्तान के लिए एक्स फैक्टर इसलिए हो सकते हैं कि शायद बॉलिंग में ये इतने ज़्यादा मौसर ना हो वहाँ की पिचेस पे, लेकिन बैटिंग में ये कामयाब हो सकते हैं। इन्होंने कुछ थोड़ा ज़्यादा तजर्बा भी इनको है इस तरह की कंडीशंस में। साउथ अफ्रीका में लीग्स खेले हैं मोहम्मद नवाज, तो इसलिए
उनसे توقع کر سکتے ہیں کہ اسٹیڈیم میں اچھا رنز کریں گے. لیکن شاداب جو ہے وہ آسٹریلیا میں کوئی زیادہ بڑی اننگز تو نہیں کھیلے ہیں، لیکن پوٹینشیل ہے، بریو کرکٹر ہیں. تو مڈ میں پاکستان کو بہت زیادہ توقع ان دونوں بیٹر سے ہوگی، اور اگر یہ کچھ اچھے رنز کرتے ہیں تو شاید کوئی آصف علی جیسا چلا ہوا کارتوس ہے وہ بھی شاید پرفارمنس دینے میں کامیاب ہو جائے. تو بہرحال یہ جو ٹیم سلیکشن ہے اس پہ کسی طرح سے بھی اطمینان کا اظہار تو نہیں کیا جا سکتا، لیکن بہرحال یہ بیٹرز اب منتخب ہو گئے ہیں تو یہ پاکستان کی ٹیم ہے تو ظاہر ہم سپورٹ ان کی کریں گے. لیکن یہ ہے کہ فیصلے حیران کن ضرور ہیں. شعیب ملک کی جگہ مڈل میں بنتی تھی، لیکن شعیب ملک کو پلان سے مکمل طور پر باہر کر دیا گیا ہے. ایک متبادل وکٹ کیپر کے طور پہ، ریزرو وکٹ کیپر کے طور پہ سرفراز احمد کو بھی دیا جا سکتا تھا. آج کل T20 میں اچھا پرفارم بھی کیا ڈومیسٹک ٹورنامنٹ میں انہوں نے، تو ان کو لیا جا سکتا تھا. لیکن ہم نے ریزرو میں محمد حارث کو رکھا ہے. وہ مین اسکواڈ میں تو شامل نہیں ہے لیکن ریزرو میں شامل ہے. تو اس کمبینیشن کے ساتھ ہم اتر رہے ہیں میدان میں. ورلڈ کپ کیونکہ آسٹریلیا میں ہونا ہے تو آسٹریلوی کنڈیشنز میں پاکستانی پیس بیٹری سے اچھی توقعات وابستہ کی جا سکتی ہے. شاہین شاہ افریدی جو ہے وہ فٹنس کی جانب گامزن ہے. لندن میں ان کا ریہیب چل رہا ہے. امید کی جاتی ہے کہ وہ وہاں ٹیم کو جوائن کریں گے تو سپر فٹ ہوں گے. 18 کو اگر ٹورنامنٹ شروع ہو رہا ہے تو اس سے 2-3 دن پہلے وہ ریہیب مکمل کر کے برسبین میں قومی اسکواڈ کو جوائن کریں گے. تو اس سے پہلے ان کے لیے ردم میں آنے کا تھوڑا کم وقت ہوگا. ہو سکتا ہے کہ انگلینڈ میں جب وہ ریہیب کا پروسیس مکمل کر لیں تو وہیں پہ کرکٹ کھیلنی شروع کر دیں اور وہاں پہ بالنگ پریکٹس میں جو ہے وہ ردم میں آ جائیں. تو یہ بڑا ہی اہم فیکٹر ہوگا پاکستان کی بالنگ لائن اپ میں. دوسری بات یہ ہے کہ حارث رؤف جو ہیں ان کا جو نام دنیا میں پہچانا گیا تھا، نام ان کا نکلا تھا، وہ نکلا تھا بگ بیش سے. اور آسٹریلیاوی کنڈیشنز میں ہی انہوں نے بگ بیش میں پرفارمنس کی تھی، تو پاکستانی سلیکٹرز نے بھی ان کو اس قابل سمجھا کہ ان کو قومی ٹیم میں لیا جائے. تو دوسرا پراسپیکٹ وہ بھی ہے. انہوں نے ایشیا کپ میں بھی اچھا پرفارم کیا، تو اس لیے پاکستان توقع کر سکتا ہے کہ وہ زیادہ بہتر کارکردگی کا جو ہے مظاہرہ کریں گے. اس کے بعد پاکستان نے وسیم جونیئر کو لیا ہے. وسیم جونیئر جو ہے وہ ایشیا کپ میں نہیں کھیل سکے تھے انجری کی وجہ سے، اور ان کا ریہیب مکمل ہو چکا ہے تو اس لیے ان کو اسکواڈ میں شامل کیا ہے. اب شاہ نواز دھانی کو تو ریزرو میں بھیج دیا ہے، اور محمد حسنین بھی بگ بیش لیگ میں اچھا کھیلے تھے، شاید اسی لیے ان کو پریفر کرتے ہوئے مین اسکواڈ میں رکھا گیا ہے. تو شاہین شاہ کے ساتھ اگر سپر فٹ جو ہے وہ نسیم شاہ اویلیبل ہوتے ہیں تو پاکستان کی جو اوپر سے جوڑی جو ہے اٹیکنگ جوڑی وہ بڑی زبردست ہو جائے گی. نسیم شاہ کے تھوڑے سے انجریز کی وجہ سے مسائل رہتے رہے ہیں، کوئی 1-1.5 سال وہ کرکٹ سے دور بھی رہے ان کی وجہ سے. تو اللہ کرے کہ ان کے فٹنس مسائل نہ ہوں اور شاہین شاہ افریدی بھی سپر فٹ ہو گئے جو ہے وہ برسبین میں قومی ٹیم کو جوائن کریں. تو تیسرے بالر ہمارے پاس ہوں گے حارث رؤف. اسٹینڈ بائی میں ہمارے پاس جو ہے وہ محمد حسنین موجود ہوں گے، وسیم جونیئر موجود ہوں گے. ان میں سے کسی ایک کو میدان میں اتارا جا سکتا ہے. ریزروز میں ہم نے رکھا ہے شاہ نواز دانی کو. تو شاہ نواز دانی کی اویلیبلٹی ہوگی، وہ ٹریول کریں گے ٹیم کے ساتھ، لیکن وہ جو مین اسکواڈ ہے اس میں شامل نہیں ہوں گے. کسی کی انجری یا کوئی اور پرابلم کی صورت میں ٹیکنیکل کمیٹی سے اجازت لے کے شاہ نواز دانی کو شامل کیا جا سکتا ہے.